बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है कैपिटल व्यू और मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ के तहत पाक अफ़वाज की तालिबान रजीम की पुष्टपनाही में पड़ने वाले जो फ़ितनतुल ख़वारिज हैं उनके ख़िलाफ़ मौसर अंदाज़ में कार्रवाइयाँ जारी हैं और पाकिस्तान का ये अज़्म है कि ये ऑपरेशन अपने अहदाफ़ के हुसूल तक जारी रहेगा। पाक फ़ौज ने अपनी कार्रवाइयों के दायरे को वसी करते हुए हमने देखा कि 16 मार्च को काबुल और नंगरहार में मुख्तलिफ जो मिलिट्री तनसीबात थीं उनको निशाना बनाया और काबुल में 2 मकामात को जबकि नंगरहार में 4 मकामात ऐसे हैं जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस थी उनको कामयाबी के साथ निशाना बनाया गया है। मजीद इसकी क्या डिटेल है ये यकीनी तौर पे हम प्रोग्राम में आगे जाके इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन जो इंस्टॉलेशन को तबाह करने के बाद अफ़गान तालिबान रजीम के जो नाम निहाद जो उनके स्पोक्स पर्सन है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब, उनकी तरफ से नहायत मज़क्क़ा ख़ेज़ दावा सामने आया। उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये कोई रिहैबिलिटेशन सेंटर था, कोई हॉस्पिटल था जिसको निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान ने इस दावे की न सिर्फ तरदीद की है बल्कि हमने ये देखा कि वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताल तारक़ की जानिब से एक्स पर एक तवील पोस्ट भी की गई जिसमें उन्होंने बताया कि ये दावा जो है ये सरासर बेबुनियाद है, मनगढ़ंत है और लोगों की जो आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ है। दूसरा ये भी बताया गया कि इस कार्रवाई में तकनीकी आलात और असलहा गोला बारूद के ज़खायर तबाह किए गए हैं जो कि मासूम पाकिस्तानी शहरियों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे थे, और ये भी कि जब भी पाकिस्तान कार्रवाई करता है तो पूरी एहतियात से काम लेता है ताकि किसी किस्म का जो ज़िमनी नुकसान है उससे बचा जा सके। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि अफगान फोर्सेस जो जवाबी वार कर रहे हैं उसमें पाकिस्तान के निहत्ते मासूम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है, सिविलियन आबादी को निशाना बनाया जा रहा है। आपको याद होगा 15 मार्च बाजोड़ का वाक़या जिसमें 4 हमारे मासूम निहत्ते शहरी जो है वो शहीद हो गए। तो इस पर मज़ीद हम बात करते हैं। तमाम तर सूरत हाल पर मेरे पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, अब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया रशीद साफ़ी साहब। उनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, उनके साथ मौजूद है शनीला अमार साहिबा, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नाज़िया मुस्तफ़ा साहिबा, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं हुमायूं खान साहब भी, बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब आपने ज्वाइन किया है। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। रशीद साफ़ी साहब, पाकिस्तान ने जो कार्रवाइयाँ की हैं नहायत देखभाल के कि जिस तरह भी हमारी वफाकी वज़ीर इत्तलात ने भी कहा कि कोई ज़िमनी नुकसान ना हो, लेकिन जो दावा वहाँ से आया वो इस कदर मज़क्क़ा ख़ेज़ है कि उसकी कली जो है वो चंद मिनटों में सामने आ गई। शुक्रिया नाज़िया। देखिए, पाकिस्तान जो ऑपरेशन ज़रबुल लिल हक़ जब से पाकिस्तान ने आगाज़ किया है तो हर हमले को ऑन भी किया है और इंटेलिजेंस बेस्ड उन स्ट्रेटेजिक और उन फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाया है या दहशतगर्दों के उन ठिकानों को निशाना बनाया है जिससे पाकिस्तान की सलामती को ख़तरात लाक है। काबुल के हमले को पाकिस्तान ऑन कर रहा है और काबुल के अलावा जिस तरह आपने कहा कि पक्तिका, जलालाबाद और बाकी इलाकों में भी पाकिस्तान ने कल रात बमबारी की थी और क्रेडिबल इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन के तहत ही पाकिस्तान ने हमले किए हैं। ये जिस एरिया का आपने बात की है मैं उस तफसील में जाए बग़ैर ये कह सकता हूँ कि आलमी सतह पे जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगंडा है और ये इस प्रोपेगंडे का आगाज़ मेरी नज़र में BBC का जो अफ़गानी रिपोर्टर है यमा बाज़र, उसकी रिपोर्ट एक बुनियाद बनी है जो उस इलाके में मौजूद था जहाँ पे पाकिस्तान ने हमला किया है और वो बदकिस्मती से BBC जैसा इदारा भी अफ़गानिस्तान का माउथ पीस बन के रह गया है और बाकी इंटरनेशनल मीडिया ने भी फिर BBC का देखे देखी उसी बात को बाय किया है जो यमा बाज़र पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो उनकी अपनी ज़ाहिर एक सोच हो सकती है, एक नफ़रत का इजहार हो सकता है। तो तालिबान ने उसके बाद बाकी मीडिया को उस इलाके तक जाने की इजाज़त नहीं दी है, इसलिए ये जो अतातारर साहब कह रहे हैं रियासत पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है कि हॉस्पिटल को निशाना नहीं बनाया गया है बल्कि असलहे के डिपो, ड्रोन के असम्बलिंग सेंटर और ट्रेनिंग सेंटर जो दहशतगर्दों के लिए बने हुए थे उसको पाकिस्तान ने अटैक करने की कोशिश की, तो फिर इस बात को सच मानना पड़ता है। अगर ऐसी बात है जिस तरह आपने बाजोड़ का हमले का जिक्र किया कि 3 नौजवान जो है 3 भाई जो है वो शहीद हुए हैं अफगानिस्तान के अटैक में और पूरे बाजोड़ ने और पूरी दुनिया ने उनके जनाजे देखे, उनकी सारी चीज़ें देखे, तो अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान के हमले में इतनी बड़ी एक बड़ा कोलेटरल डैमेज हुआ है
تو کل 9 بجے افغانستان کے ٹائم کے وقت یہ حملہ ہوا ہے، تو کہاں ہے وہ جنازے، کہاں ہے وہ تباہی، کہاں ہے وہ کولیٹرل ڈیمیج. افغانستان جو ہے باقی انٹرنیشنل میڈیا کو جو سچ کو رپورٹ کر رہا ہے وہاں پہ مکمل پابندی ہے، ویڈیوز پہ پابندی لگا دی ہے، لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. شہر نو کا جو علاقہ ہے جس میں حملہ ہوا ہے اس کو کارڈن اپ کیا گیا ہے. ہمایوں خان صاحب یہاں پہ موجود ہیں. ہم کچھ دن پہلے ہی گفتگو کر رہے تھے کہ شہر نو اور گرین زون کے علاقے میں پاکستان کے پاس کریڈیبل انفارمیشن ہے کہ وہاں پہ ٹی ٹی پی، ایس کے پی اور القاعدہ کے خطرناک ترین دہشت گرد ان کی موجودگی کو دیکھا گیا تھا، نوٹ کیا گیا تھا. انٹیلیجنس رپورٹس تھی اور پاکستان نے اس بارے میں افغان حکام کو اور سفارتی حلقوں کو بالواسطہ آگاہ بھی کیا تھا کہ یہ علاقہ ہٹ ہو سکتا ہے. تو میری نظر میں یہ پروپیگنڈے کی جنگ ہے. پاکستان کو اب یہ کرنا چاہیے کہ جو پاکستان ایک کریڈیبل انفارمیشن کے تحت ہی اٹیک کرتا ہے اس انفارمیشن کو ضرور عام کرے، اور پاکستان جس طرح کبھی بھی شہری علاقوں کو نشانہ نہیں بناتا، اس پہ ہمارا یقین بھی ہے، اور پاکستان ایک پروفیشنل آرمی کے ساتھ میدان جنگ میں موجود ہے. تو عام افغانیوں کے ساتھ نہ ہماری پہلی دشمنی تھی نہ اب ہے. ہم جا کے اسپتال کو ہٹ کریں، یہ ہو ہی نہیں سکتا. لیکن اس وقت ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف ایک بھرپور پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور اس پروپیگنڈا میں انٹرنیشنل میڈیا بھی انوالوڈ ہے. بالکل. اور صافی صاحب یہ ہم نے بھی دیکھا کہ جہاں جہاں پاکستان نے ان کی پوسٹوں کو فتح کیا یا جہاں جہاں پاکستان نے نشانہ بنایا، پاکستان نے ویڈیو کے ساتھ ثبوت کے ساتھ ہمیشہ بات کی. ڈاکٹر صاحب یہ جو ملٹری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا ہے، کس قدر ضروری تھا ایسی جگہوں کو نشانہ بنانا، ان کو تباہ کرنا جہاں سے یہ لوگ تکنیکی سہولیات کے تحت جو ہے وہ ٹرین ہو کر آتے تھے اور پاکستان پر حملہ کرتے تھے. پاکستان بارہا، جس پہ ہم بات کر چکے ہیں، بارہا ان کی نوٹس میں یہ بات لے کر آ چکا ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے اور نہ ہی دہشت گردوں کی پشت پناہی سے باز آنے والے تھے. دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ جس طرح سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، انفارمیشن کا ایک فلکس ہے، تو یہ جھوٹ جو ہے وہ چھپا تو نہیں رہ سکتا. تو پھر اس جھوٹ کو پھیلانے کا مقصد کیا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں نا، یہ تو جو جھوٹ بولتا ہے، جو جرم کرتا ہے، اس کی نفسیات میں ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے. ٹھیک. اور تاریخ میں نہیں جاؤں گا، پھر مجھے میرا احتساب کریں گے صافی صاحب. جی. ورنہ حالات ایسے ہی جو آج نظر آ رہا ہے یہ ماضی میں بھی افغانستان میں یہی دکھائی دے رہا تھا. ایک بات. دوسری بات، آپ کے سوال سے ذرا سا میں ہٹ کے ایک بات جو ابھی جہاں چھوڑی ہے صافی صاحب نے بات، وہاں سے شروع کرتا ہوں. دیکھیے، صافی صاحب نے بتایا کہ وہاں انفارمیشن کو بند کر دیا گیا ہے. میں اس پہ ایک جملے کا تبصرہ کرنا چاہتا ہوں کہ افغانستان ہو یا اسرائیل ہو، ہیومن رائٹس میں اور انفارمیشن فلو میں دونوں ایک جیسے ہیں. انسانی جان کا نہ اسرائیل میں کوئی قدر ہے، نہ احترام ہے، نہ افغانستان میں کوئی احترام ہے. اور اسی طرح سے وہ انفارمیشن کو روک کر اپنے جھوٹ کا کاروبار چلانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس وقت افغانستان بالکل اسرائیل کے نقش قدم پہ چل رہا ہے، اور اسی سبب سے وہ انٹرنیٹ کو بھی بند کر دیا ہے، رپورٹیں کی اجازت نہیں ہے، اور جو من مرضی میں آئے اس جھوٹ کو فروغ دینے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ نے سوال یہ کیا تھا کہ کتنا ضروری تھا اس قسم کا آپریشن انٹیلیجنس بیس، جہاں ہائیڈ آؤٹس ہیں، جہاں دیگر چیزیں ہیں. کیوں ضروری نہیں تھا؟ کیا اس طرز عمل نے جو طالبان نے اختیار کر رکھا ہے، چینی شہریوں کو، ٹیکنوکریٹس کو قتل نہیں کیا؟ تاجکستان میں گھس کے انہوں نے دہشت گردی نہیں کی؟ پاکستان میں تو انہوں نے راستہ کھولا ہوا تھا نا، لیکن کیا وہاں جا کے انہوں نے دہشت گردی نہیں کی؟ انہوں نے کہاں کہاں دہشت گردی نہیں کی؟ سبب اس کا کیا ہے؟ اور وہ جو روسی وزارت خارجہ کی رپورٹ ہے، اس رپورٹ میں کیا بتایا گیا؟ اس نے کہا ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا گڑھ ہے دہشت گردی کا افغانستان، اور اس کا سب سے بڑا متاثر ملک ہے پاکستان. اب اس دہشت گردی سے اور پاکستان کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازش کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ یہ پورا خطہ، پاکستان ہو، افغانستان ہو، ایران ہو، چین ہو، سینٹرل ایشیا کے ممالک ہو، یہ سارے ممالک ڈسٹرب ہو رہے ہیں اس سے. اور اس کے نتیجے میں یہاں نہ لوگوں کی خوشحالی کا راستہ کھل رہا ہے، نہ امن اور جان و مال کی حفاظت دینا ممکن ہو رہی ہے. تو اس خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنا کچھ طاقتوں کا مشن ہے. اس میں انڈیا بھی شامل ہے، اس میں افغانستان بھی شامل ہے، اور اس میں اسرائیل بھی شامل ہے. یہ تینوں ملک ایک خاص منصوبے کے تحت
नहीं स्टेबिलिटी चाहते, वो ये नहीं चाहते कि यहाँ गवादर पोर्ट बने, नहीं चाहते कि सी पैक का मामला आगे चले, और इसी तरह से ये जो हमारा पट्टी है शारा रेशम की, जिसमें एक किस्म की तहजीब के लोग बसते हैं, पाकिस्तान हो, अफ़गानिस्तान, सेंट्रल एशिया, चीन, ये एक तहजीब है, एक किस्म के त्यौहार हैं, एक किस्म के अकायद हैं, और हम एक तरह से ज़िंदगी बसर करते हैं। और हम ये चाहते हैं कि हमारे ये रास्ते खुलें, हमारे दरमियान रवाबित हों, और उसके नतीजे में हमारी तहजीब फ्लोरिश करे, हमारे अपना कारोबार फ्लोरिश करे, और ये ख़ित्ता इस्तेहकाम से हासिल करके पूरी दुनिया में तरक्की और अमन व आशती का रास्ता खोल दे। तो ये जो तीन नामुराद ताकतें हैं, इंडिया, इसराइल और ये जो इनके बगल बच्चे बन गए हैं तालिबान, ये इसके खिलाफ साजिश कर रहे हैं। Exactly. और इसका पहला निशाना पाकिस्तान है। इस वजह से पाकिस्तान का ये जो टारगेट ओरिएंटेड ऑपरेशन है, ये नागुज़ीर था। एक जुमले की जी जी, ये जो दहशतगर्द होते हैं, इनकी एक साइकी होती है कि ये ह्यूमन शील्ड लेकर रहते हैं और उसके आड़ में प्रोपेगेंडे का रास्ता खोलते हैं। अब आप ये देख लें कि जो आज का वाक़या जिस पे तफसील से बात की साफ़ी साहब ने, वो यही तो है। वरना पाकिस्तान तो हमेशा कमिटेड है, ह्यूमन राइट्स का जितना एहतराम पाकिस्तान करता है, मुस्लिम दुनिया की जितनी फिक्र पाकिस्तान करता है, और कौन करता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा शनीला, हमें थोड़ा सा ये भी देखना होगा आगे बढ़ के कि अफगानिस्तान के अपने अंदर भी इस वक्त जो सियासी इख्तलाफात हैं, नज़रियाती इख्तलाफात हैं, वो हमें उरूज पे नज़र आते हैं। मिसाल के तौर पे हम बात करते हैं नेशनल रेजिस्टेंट मूवमेंट के सरबराह अहमद मसूद के बारे में। जब वो बात करते हैं, यकीनी तौर पर हमें देखना पड़ता है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि तालिबान रजीम की अपनी जो पॉलिसीज़ हैं और जो अपनी पुष्टपनाही है जो वो फराहम करते रहे हैं दहशत गर्दों को, उसकी वजह से पाकिस्तान मजबूर हुआ है कार्रवाई के लिए। और वो ये समझते हैं कि अफगानिस्तान के जो लोग हैं उनके ये लोग हकीकी नुमाइंदे नहीं हैं। तो क्या हम ये समझे कि जो तालिबान रजीम है उसको एक अलग एंगल से देखना चाहिए, अफगान तालिबान एक अलग नज़रिया रखते हैं, उसको अलग एंगल से देखना चाहिए? नहीं, अफ़गान तालिबान, अफ़गान रजीम जो है वो एक ही चीज़ हैं और वो उनका एक ही नज़रिया है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पे जो दहशत गर्दी पाकिस्तान के अंदर होती नज़र आ रही है। जब दोहा मुआहिदा था वो यही था ना कि आपने इन दहशत गर्दों की तंजीमें जो है इनको ख़त्म करना है। लेकिन जो अफ़गानिस्तान की जो तालिबान रजीम है, ये चूँकि इनको जो तालिबान है वो ये TTP वाले वो यही कहते थे कि चूँकि हमने आपके साथ मिल के अमेरिका के खिलाफ जहाद किया था, 100 कॉल जहाद जो उनकी तरफ से था हमने किया था, तो अब हम वही जो आपने यहाँ पे खिलाफत कायम की, हम पाकिस्तान के अंदर जब कायम करना चाह रहे हैं तो आप हमारा साथ दें। तो एक नजरिया उनका आपस में यही मिलता है कि हम जिस सोच के ऊपर, हम जिस राह के ऊपर चल रहे हैं वही ठीक है। जो दूसरे मुल्कों के अंदर जो जमहूरियत राइज है, जो उनका निजाम हुकूमत है, वो कुफ्र का निजाम हुकूमत है। तो इसी वजह से ये सारी जो चीजें जो चल रही हैं, क्योंकि अगर ये नजरिया इनका एक ना होता, ये अगर नजरियाती तौर पर इकट्ठे ना होते, तो आज जो तालिबान रजीम है वो अफगानिस्तान के अंदर इन दहशत गर्दों का कलाकमा करती, वो आज दुनिया के साथ अपने जो किए हुए वादे हैं उनको पूरा करती। जो अफगानिस्तान के अंदर जो अवाम है, जो अफगानी अवाम है, वो इनके साथ शामिल नहीं है, वो इनकी पॉलिसीज के खिलाफ है, क्योंकि उनके ऊपर अपनी जिंदगी तंग हुई है। और ये तो इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। रशिया कहता है कि वहां पे दहशतगर्द तंजीमें मौजूद है, वहां पे खुद कुछ बमबार मौजूद है। ये तो UN की रिपोर्ट कहती है कि वहां पे इतना असला मौजूद है, ये असला जो दहशतगर्द इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरे ममालिक में दहशतगर्दी करने के लिए। तो दुनिया इस चीज को मान चुकी है। पाकिस्तान को देखें, अफगानिस्तान की आवाम के साथ कोई मसला नहीं है, हम उनके कोई खिलाफ नहीं, हम तालिबान रजीम की इन पॉलिसीज के खिलाफ हैं और अपने दिफा में ये सब कुछ कर रहे हैं जो अफगानिस्तान के अंदर हो रहा है। अब ये जो कल पाकिस्तान ने जो अटैक किया है इनके इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, जहां पे ये ड्रोन्स बन रहे थे, जहां पे असला पड़ा हुआ था, ये लगता है इनको बुरी तरह से हिट किया है, इनकी कमर उससे टूटी है, जिसकी वजह से इतना प्रोपेगेंडा हो रहा है। वरना पहले यही अफगानिस्तान तालिबान रजीम थे, कहते कुछ भी नहीं हो रहा, हम कुछ भी नहीं किया जा रहा, और कोई इतना वावेला नहीं कर रहे थे जितना अब ये प्रोपेगेंडा कर रहा है। इंटरनेशनल मीडिया को इसमें इन्वॉल्व किया जा रहा है। और वही इंटरनेशनल मीडिया का डबल स्टैंडर्ड देखें कि गजा के अंदर इजराइल ने किस किस्म की जारियत की थी और इनकी खबरें नहीं कर रहे होते थे ये लोग, और कितना उस पर पर्दा डाल रहे थे। तो यहाँ पे कुछ हुआ भी नहीं है और उसको लेके प्रोपेगेंडा जो है ये कर रहे हैं। और बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोग जो हैं वो इनका साथ देना शुरू हो जाते हैं और उस प्रोपेगेंडे को वावेला करना शुरू कर देते हैं। हालांकि जो हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली
आके एक्स के ऊपर जो है पैगाम दिया है और उसके अलावा बताया है और तस्वीरें जारी की गई हैं कि वो हॉस्पिटल वहां पे मौजूद है, हमने वहां पे अटैक नहीं किया, हमने अटैक किया है उन जगहों के ऊपर जहां पे असला बन रहा था, जहां पे इंडिया और इसराइल की मदद के साथ ड्रोन जो थे वो बनाए जा रहे थे, जिनके जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करनी थी। ये वही तालिबान रजीम है ना जो पिछले दिनों दावा कर रही थी कि जी हमारे पास 400-500 खुदकुश बमबार हैं और हम उनको पाकिस्तान भेजेंगे और हम आपको छोड़ेंगे नहीं। तो ये अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान जो है टारगेट्स पे हिट करके इनकी जो सलाहियत है जिसके जरिए ये दहशतगर्दी करते उसको खत्म करते जा रहे हैं। अब इसकी वजह से अब ये निकल के ये प्रोपेगेंडा करके दुनिया की हमदर्दी लेना चाह रहे हैं, क्योंकि दुनिया जानती है कि ये दहशतगर्दों की पुष्पनाई करे। तो अब ये सिविलियन को ढाल बना के और ये सिविलियन जानों की हलाकत का झूठा बयानिया बना के ये लोगों से हमदर्दी लेना चाह रहे हैं। लेकिन ठीक है, आप फिर इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन वहां पे करवा लें, आप आने दें वहां पे लोगों को, मीडिया को जाने दें, आप वो जाके देख लेंगे कि पाकिस्तान ने कहां पे हिट किया। 400 लाशों का अगर आप दावा करते हैं तो वही साफी साहब वाली बात बिल्कुल ठीक है कि 4 जनाजे भी उठते तो पता चलता है 400 लाशें कहां पे हैं, उनके लवाहिकीन कहां पे। जो हॉस्पिटल की तस्वीरें दिखाते उसके बाद 10-12 लोग थे, 400 लोगों की हो तो 10-12 लोग होते हैं उनके रिश्तेदारों के अंदर। ये सारा एक नाजिया एक इनकी तरफ से प्लान प्रोपेगेंडा किया जा रहा है लोगों की हमदर्दियां लेने के लिए, लोगों की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए। लेकिन दुनिया इतनी बेवकूफ नहीं है, दुनिया ही रिपोर्टें दे रही है और वो सब कुछ बता रही है, यून के अंदर बता रही है सब कुछ कि यहाँ वहां पे दहशतगर्द मौजूद है जो दुनिया की सलामती के लिए खतरा है। बिल्कुल। अच्छा नाज़िया, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात शनीरा ने रेज़ की और यही बिल्कुल सवालात मेरे जहन में थे कि क्या हम ये समझें कि अब तालिबान रजीम को जो है दुनिया की हमदर्दी नहीं हासिल हो रही है, उसके लिए बड़ा उन्होंने कोशिश भी की, सोशल मीडिया पे झूठा प्रोपेगेंडा भी किया, बहुत से दावे भी गढ़े जिसको पाकिस्तान ने सबूतों के साथ बताया कि ये झूठ बोल रहे हैं। क्योंकि ये हमले एकदम से तो नहीं हो गए ना, हम अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान ने प्रॉपर्ली अपना केस जो है वो पुटअप किया। पाकिस्तान ने पहले अफगान तालिबान रजीम से बात की, फिर दुनिया के सामने बात की, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हों या हम वहाँ पर रिपोर्ट्स हो, सब ये बता रहे हैं कि यहाँ पर दहशतगर्द फल फूल रहे हैं। अब जब पाकिस्तान ने वहाँ पर अपने दिफा में जो है दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करना शुरू किया है तो उन्होंने ये सोचा कि शायद हमदर्दी हमें दुनिया से मिल जाएगी, लेकिन वो उसमें हमें कहीं नजर नहीं आ रही है। लोगों को पता है कि ये लोग क्या कर रहे हैं और इनका इलाज यही है। हाँ बिल्कुल नाज़िया, आप सही कह रही हैं कि दुनिया को मालूम हो चुका है कि अफगानिस्तान के अंदर क्या हो रहा है और पाकिस्तान जो इतने सालों से जो बात करता आ रहा था उसमें अब कितना वजन है। ऑलरेडी पाकिस्तान ने सारे सबूत दिए, हर फोरम पे बात की, इनके साथ मुज़ाकरात भी करके देख लिए, क्योंकि पाकिस्तान ने कभी भी एक एक्सट्रीम जो एक एक्शन होता है ना वो इतनी जल्दी नहीं लेता। हमेशा पाकिस्तान की कोशिश होती है, खासकर अगर हम अफगानिस्तान के मामले के ऊपर बात करें कि चीज़ों को बातचीत के ज़रिए हल कर लिया जाए। यही वो वजह थी जो हम बार बार मिसाल देते हैं कि दोहा जो एग्रीमेंट हुआ था, तुर्की में जो कुछ हुआ था, कितने तुर्की उसमें शामिल था, कतर था, अभी चाइना का जो रोल है अभी वो हमें नज़र आ रहा है। तो हम अपने दोस्त ममालिक के साथ मिलके इनके साथ मामला तय करने की कोशिश करते हैं, लेकिन होता ये है कि जब हम कुछ किसी चीज़ पर एग्री करते हैं ये उसको वायलेट करना शुरू कर देते हैं। अब यही चीज़ें पूरी दुनिया के सामने आ रही। आप ये कुछ भी प्रोपेगेंडा कर ले, कुछ भी कर ले सोशल मीडिया पे, अब दुनिया को नज़र आ रहा है, लोग ऑलरेडी बहुत अवेयर हैं कि ये जो तालिबान है इनका असल मकसद क्या है और ये कहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं, इनमें कितनी ताकत है या कितनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है, ये सबको पता है। जो कुछ ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं इनमें इतना कुछ नहीं है। इनको डेफिनेटली इनको जो हैंडल करने वाले हैं वो इंडिया में हैं और वो इजराइल में। अब ये बात कोई ढकी छुपी नहीं रहेगी, खासतौर पे जब से ये ईरान जंग वाला मामला हुआ है, बहुत सी कंट्रीज जो हैं, बहुत से लोग जो एक्सपोज हो गए हैं और अफगानिस्तान के मामले में भी इसी तरह की ही चीज़ें हैं। अब बाकी रह की बात, पाकिस्तान जो टारगेटेड ऑपरेशन कर रहा है और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अब जो इनका इतना हमें शोर नज़र आ रहा है या इनको इतना ज़्यादा जो सोशल मीडिया पे ये एक्टिवली हमें नज़र आ रहे हैं प्रोपेगेट करते हुए, वजह यही है कि पाकिस्तान अब अपने टारगेट्स जो हैं वो उनको अचीव कर रहा है और जिधर हिट हो रहा है और उनको पता चल रहा है कि वो हमारी जो मेन चीज़ें हैं वो हिट हो रही हैं, वो उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशन हों, जिस तरह से अभी ये हॉस्पिटल वाला जो मामला है, अब कल रात से आप देख लें कितना ज़्यादा इसके ऊपर उन्होंने एक्स के ऊपर शोर मचाया हुआ है। खुद ही वो तस्वीरें डालते हैं, फिर बाद में कुछ उसमें से तस्वीरें हटा भी दी जाती हैं, क्योंकि वही वाली बात है जैसे हम अभी बात कर रहे हैं कि अभी 4 लोगों का जनाजा हो या उनकी लाशें उनको छुपाना मुश्किल हो जाता है, तो 400 लोगों का वो किस तरह से वो हो सकता है। फिर वो जो फुटेज है आप उसको देखें। अब ये भी चीज़ सोशल मीडिया पे है कि किसी ने उनसे पूछा कि जो उनके स्पोक्स पर्सन है तालिबान के ज़बीउल्लाह मुजाहिद, जी जी बिल्कुल, कि ये जो सारा मामला है, आप एक तरफ तो कहते हैं कि पाकिस्तान ने जो है ये सारी कार्रवाइयाँ की हैं, दूसरी तरफ फिर आप वहाँ पर मीडिया को भी नहीं आने देते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना ये अब लोगों को नजर
नजर आ रही हैं, और मीडिया को वहाँ पे उतनी ज्यादा एक्सेस भी नहीं दी जा रही, सिर्फ वही चीजें बताई जा रही हैं जो वो बताना चाहते हैं। और वहाँ पे जो धुएं के बादल उड़ रहे हैं, वो सारी चीजें, उसमें उन्होंने ये कहा कि आप तो कह रहे थे कि पाकिस्तान ने हॉस्पिटल के ऊपर किया, और जो मनशियात के जो लोग हैं उनकी ट्रीटमेंट के लिए ये हॉस्पिटल था, तो उसके ऊपर उन्होंने टारगेट किया, जिसमें बहुत से लोग जो जख्मी थे वो वहाँ पे इसमें मारे गए हैं। तो ये जो बारूद है, इसकी स्मेल से तो लगता है कि जैसे यहाँ पे खुदकश कोई इस तरह की चीजें तैयार होती थी, बारूद की। तो उन्होंने ये कहा कि जो मंशियात के आदी लोग थे ना, वो भाग जाते थे, तो हम उनको जैकेट पहना के रखते थे कि अगर भागेंगे तो ये फट जाएंगी। तो अभी ये उनके स्पोक्स पर्सन की आप उनकी मज़ाइका खेज उनकी स्टेटमेंट्स देख लें कि वो किस हद तक वो मीडिया पे आके वो अपना ही मजाक बना रहे हैं। तो रह गई बात आलमी बरादरी की या दुनिया की हमदर्दियों की, देखिए जब आप इतना कत्लो गारत करेंगे, इतना लोगों को टारगेट करेंगे, पाकिस्तान में मासूम शहरियों को आप टारगेट करते हैं, हमने तो उनके किसी भी इस तरह से शहरियों को तो हम टारगेट ही नहीं कर रहे, हम तो उन एरियाज को, उन पॉइंट्स को टारगेट कर रहे हैं जिधर पे पता चलता है कि यहाँ पे असला है, यहाँ पे ड्रोन्स बन रहे हैं, यहाँ पे दहशतगर्दों को ट्रेनिंग दी जा रही है, यहाँ पे खुदकुश जैकेटें बनाई जा रही हैं या असला है। तो ये हम उन चीज़ों को टारगेट कर रहे हैं। तो दुनिया को ये नजर आ रहा है, अब वो वाला दौर नहीं है कि जब आप जो चीज़ जारी करेंगे दुनिया सिर्फ वही देखेगी। अब ओवरऑल जो चीज़ें हैं ना वो बहुत ज़्यादा बदल चुकी हैं। तालिबान समझते हैं कि अभी शायद वो उसी दौर में रह रहे हैं, लेकिन दुनिया बहुत आगे चली गई है। और नासिया, इसमें एक और चीज़ है कि ये चीज़ें मामला बहुत हद तक बेहतर हो जाने थे अगर हम 2021 के बाद देखिए, अगर जो पिछली हुकूमत थी, अगर उनके जो नज़रियात थे या उनकी जो सोच थी, वो इस वक्त की जो रियासत की हमारी सोच है, पाकिस्तान जो अब एक्शन ले रहा है, अगर उस टाइम वो एग्री कर जाते तो ये मामलात आज बहुत बेहतर होते। ये लेट इसी वजह से हुआ कि जो हमारी पहली हुकूमत थी, उनकी जो सोच थी वो आज की हुकूमत के साथ, रियासत के साथ मैच नहीं करती थी। तब भी अगर हम उनके खिलाफ इतना ही ऑपरेशन करते तो इनकी इतनी जरूरत नहीं थी कि उठ के अब हमें ये ड्रोन्स और छोटे छोटे पटाखों से डराने की कोशिश करते हैं और फिर उनकी फेक वीडियोस, एआई वीडियोस जनरेट करके अब सोशल मीडिया पे डालते हैं, फिर अजीबोगरीब मज़ाइका खेज स्टेटमेंट्स देते हैं। तो ये सब फिर इनको करने की जरूरत नहीं थी। बहरहाल पाकिस्तान अब जो कुछ कर रहा है इनके साथ वो बहुत अच्छा है और टारगेटेड ऑपरेशन जारी रहेंगे और रहने भी चाहिए, क्योंकि अब इसमें पाकिस्तान को पीछे हटने की अब इसमें गुंजाइश बाकी नहीं रही हमारे पास। बिल्कुल, अब यही ऑप्शन है कि ये टारगेटेड ऑपरेशन जारी रहे जब तक हमारे अहदाफ जो है वो हासिल नहीं हो जाते। ठीक है हुमायूं साहब, क्या आप ये समझते हैं कि अफगानिस्तान अपनी इन्हीं हरकत सकनात की वजह से एक बंद गली में दाखिल हो चुका है? जिस तरह से पाकिस्तान के साथ उसका रवैया रहा है, एक अच्छे दोस्त को उसने खोया और फिर ऐसे ममालिक की गोद में जा बैठा है जो कि असली दुश्मन है पाकिस्तान के भी, इस खित्ते के भी, बल्कि पूरी दुनिया के। फिर साथ ही साथ जो कि उसकी क्रेडिबिलिटी पहले ही फ्रेजिल थी, अब वो मुकम्मल तौर पर जीरो हो चुकी है। जी थैंक यू नाहिद। बाकी दोस्तों ने जो है काफ़ी इसके ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू की। इसमें 2-3 पॉइंट्स जो हैं नाजरीन के लिए बड़े अहमियत के हामिल हैं। एक, हम इस वक्त जो है वो गुफ्तगू कर रहे हैं वहाँ पे एक ऐसी रजीम की जिसको दुनिया का कोई भी मुल्क जो है रिकग्नाइज़ नहीं करता। वो एक इंटरनेशनल मुआहदे के तहत आई थी जिसमें उसने 3 या 4 चीज़ों को एटलीस्ट जो है वो पूरा करना था, जो अभी तक जो है वो पिछले 2 या 3 सालों में उसने एक भी चीज़ नहीं की। आप UNODC की रिपोर्ट ले लें, यूनामा की ले लें, जो अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन है सिगार जो है, स्पेशल इंस्पेक्टर जनरल फॉर रिकन्स्ट्रक्शन इन अफगानिस्तान, उसकी रिपोर्ट ले लें। उसके अलावा मुतअद्दिद जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो या तो दहशतगर्दी पे या गवर्नेंस के मामलात पे या ह्यूमन राइट्स को देखती हैं, उसको देख लें। तो कोई भी यार्ड स्टिक जो है वो वहाँ की जो मौजूदा डी फैक्टो रजीम है वो पूरा नहीं करती, जिससे ये तासुर मिलता है कि वो एक झूठा वादा करके आए थे और लोगों के साथ जो उन्होंने और अपनी आवाम के साथ, जिसका बाय द वे जिसका सबसे ज़्यादा सपोर्टर अगर दुनिया में कोई मुल्क है तो वो पाकिस्तान है। हमने इंटरनेशनल जो इवैक्यूएशन थी जो दुनिया की जो सबसे बड़ी है उसको देखा। उससे अलावा हम 40 साल से अपने अफगान बहन भाइयों की सपोर्ट करते रहे हैं और करते रहेंगे। ये 2 अलग चीज़ें हैं। वहाँ का जो सेटअप है वो अब जिस तरह आपने सवाल किया और बाकी दोस्तों ने भी अलूड किया उसकी तरफ, वो कुछ ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इदारे या मुल्कों का आलाकार बन रहा है जिसमें अपनी लेजिटिमेसी को बावर कराने के लिए वो दुनिया की मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमों को सपोर्ट कर रहा है। वहाँ पे UN की मुख्तलिफ रिपोर्ट्स कहती हैं कि 20 से ज़्यादा वहाँ पे दहशतगर्द तंजीमें जो हैं इस वक्त काम कर रही हैं। ISIS-KP हो जाए, अलकायदा हो जाए, TTP हो जाए, ETIM हो जाए, IMU हो जाए, बेतहाशा और तंजीमें भी। और कुछ तो नई रिपोर्ट्स के मुताबिक 20 से ज़्यादा नई तंजीमें वहाँ पे आ चुकी हैं इन ऑर्गेनाइज तंजीमों के अलावा। तो ये बेसिकली एक तो वहाँ का जो मौजूदा सेटअप है उसकी विलिंगनेस नहीं है कि वहाँ के इन चीज़ों को काबू रखे, या उनकी अकल पे पर्दा पड़ चुका है कि आपका जो सबसे अच्छा हमसाया, आपका जो सबसे अच्छा दोस्त है, उसको जो है आप टारगेट कर रहे हैं कुछ ऐसे दोस्तों के या कुछ ऐसे मुल्कों के बिहेस्ट पे जो तो ना से कंटिग्यूस हैं आपसे, ना कभी आपकी उन्होंने सपोर्ट किया, ना आइंदा भी कभी आपकी सपोर्ट करेंगे। अब पाकिस्तान का मामला बड़ा क्लियर है।
ہم نہیں اجازت دے سکتے. ہمارے پاس مورل گراؤنڈ بھی ہے اور لیگل گراؤنڈ بھی ہے. ہم ایک اینٹی کے خلاف لڑ رہے ہیں جو اس وقت بھی دنیا میں دہشت گرد تنظیم سمجھی جاتی ہے. دنیا کے بے تحاشا جو مختلف ادارے ہیں جو جن کو ڈیزگنیٹ کرتے ہیں طالبان کے, ابھی بھی جو اس وقت کی ان کی ٹاپ لیڈرشپ ہے اس میں 20 سے زیادہ وہ ہیں جو ٹریول نہیں کر سکتے, ان پہ بین ہے, وہ انٹرنیشنل کرمنل آرگنائزیشن کے اس کے اندر وہ آتے ہیں. تو آپ ان کے ساتھ پھر بھی تحمل کا مظاہرہ کرتے رہے ہیں, کر رہے ہیں, اور آپ ان کو بتا رہے ہیں کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو ہمارے پاس لیگل رائٹ بھی ہے اور مورل رائٹ بھی ہے. دیکھیں ایک جو ہے نا وہ انووک کرتے ہیں سوورینٹی کا. سوورینٹی تو اس صورت میں آتی ہے کہ جب آپ کو دنیا ایکسپٹ کرے. آپ کو ایکسپٹ کرنے والا ایک ہی ملک ہے, ایکسپٹ ناٹ ان لیگل سینس بٹ ان مورل, ان پولیٹیکل, ان ملٹری, ان اکنامک سینس. ہم ان کی کتنے عرصے سے ہیلپ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے عوام کی حد تک. تو اس سینس میں جو ہے نا یہ آرگومنٹ بڑا ہی ویک ہے افغان طالبان کی طرف سے کہ آپ کا ایک دوست ملک جس نے 40 سال سے آپ کے لوگوں کی, اور وہ میں ان کو آپ کے لوگ نہیں کہتا, ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں, ہمارا ہمسایہ ملک اور ہمیں کرنا چاہیے اور کرتے رہیں گے. لیکن حکومت کی جو ہٹ درمی جو وہاں کا موجودہ سیٹ اپ ہے اس کے خلاف گورنمنٹ آف پاکستان نے فائنلی جو ہے نا اب یہ فیصلہ کر لیا کہ اگر وہ نہیں کر رہے تو آپ نے اپنے سٹیزنز کی جان و مال کی حفاظت کرنی ہے. اس کے لیے پھر جو آپ کو بن پڑتا ہے وہ آپ کو کرنا پڑ رہا ہے. اور ہم نے انٹرنیشنلی دیکھا ہے کہ آپ نے اگر اپنی ریڈ لائنز کلیئر نہیں کی تو پھر اس قسم کے, اور ان کو میں اب دہشت گرد ہی تنظیم کہوں گا کیونکہ ان کو دنیا کا کوئی ملک ایکسیپٹ نہیں کرتا. میں عوام کی بات نہیں کر رہا. ہمیں بڑی کلیئر ڈسٹنکشن کرنی چاہیے کہ پاکستان نے 40 سے 50 سالوں میں اپنے افغان بہن بھائیوں کی جتنی ہیلپ کی ہے شاید ہی کسی ملک نے کی ہو. لیکن اب وہاں پہ جو سیٹ اپ آ چکا ہے جس وجہ سے بھی آیا ہے وہ ولنگ نہیں ہے, گورننس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی نہیں ہے, لیگل پوائنٹ آف ویو سے بھی نہیں ہے. وہ شاید ان کی ایک تو اپنی انٹرنل جو آپ نے بھی کچھ تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا, آپس میں ان کی نفاقی ہے, لڑائی کر رہے ہیں. کوئی چاہتا ہے کہ تعلیم ہو, کوئی چاہتا ہے کہ نہ ہو, کوئی چاہتا ہے کہ ہیومن رائٹس کے اوپر توجہ ہو, کوئی چاہتا ہے کہ نہ ہو. تو اپنی لڑائیوں کو آس پاس کے ملکوں کے اوپر پھیلانے کی جو وہ کوششیں کر رہے ہیں اس پہ پاکستان نے بڑا کلیئر سٹانس لیا ہے. اور اس سٹانس کو UN نے, چائنا نے, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے, یورپین یونین نے, دنیا کے جتنے بڑے کیپٹل ہیں انہوں نے اس کو اگری کیا ہے کہ پاکستان ہیز دا رائٹ ٹو ریزرو آف سیلف ڈیفense اگر ان کی عوام کے اوپر اس طرح. آج آپ نے باجوڑ کا ذکر کیا, یہ آج کی واقعہ نہیں ہے, یہ پچھلے 6 مہینوں سے ہماری مختلف جگہوں پہ اسلام آباد کے اوپر تک اگر وہ آپ آ جاتے ہیں تو پھر آپ گورنمنٹ آف پاکستان کو بلیم نہیں کر سکتے کہ وہ ایکشن نہ لے. میرا خیال ہے کہ یہ جو گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ملٹری اور ٹیررسٹ انفراسٹرکچر کو, ان کے جو اسلحے کے ڈیپوز ہیں, ان کی جو وہ دہشت گردی کی جو اکیڈمیز ہیں وہاں پہ اگر انہوں نے حملہ کرنا ہے وہ کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا, پاکستان نے بارہا واضح پیغام دیا تھا کہ ہماری چاہے ملٹری قیادت ہو چاہے ہماری سول قیادت ہو کہ اگر آپ نے اپنے خود فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں یا پاکستان کے ساتھ. پاکستان اپنی جو زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے وہ ان پہ بالکل واضح کر چکا تھا کہ اگر ہم پہ حملہ ہوگا تو ہم اس کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں. پروگرام کے دوسرے حصے میں چلتے ہیں ناظرین, اس میں ہم بات کریں گے ایران اسرائیل جنگ کے حوالے سے. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جنگ میں طوالت بھی آتی جا رہی ہے اور شدت بھی آتی جا رہی ہے. 18واں روز ہو چکا ہے اس جنگ کو. فریق ایک دوسرے پر میزائلوں اور فضائی حملوں سے ایک دوسرے پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں. یقینی طور پہ اس وقت اگر ہم بات کریں تو دنیا کا امن سنگین خطرات سے دوچار ہے. ایران نے آپریشن وعدہ صادق 4 کے تحت 57ویں لہر کا آغاز کر دیا ہے اور بھرپور جوابی کارروائی کر رہا ہے. دوسری جانب جو ابھی تک جو ایسٹیمیٹ سامنے آئے ہیں اس کے مطابق 1500 کے قریب جو ایرانی ہمارے لوگ ہیں وہ اس میں جان سے جا چکے ہیں, جبکہ 17 سے 18,000 کے قریب ایسے ہیں جو کہ زخمی ہیں. دوسری جانب آبنائے ہرمز یعنی اسٹریٹ آف ہرمز کی اگر ہم بات کریں اس کی مسلسل بندش سے دنیا میں تیل اور گیس کا ایک بحران ہمیں نظر آ رہا ہے. دنیا کی بڑی بڑی معیشتیں اس سے ہمیں لڑکھڑاتی ہوئی لرزتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ہم یہ بات سن رہے ہیں, امریکی صدر بارہا یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بارودی سرنگیں ایران کی جانب سے بچھائی گئی تھیں وہ ان کو مکمل طور پہ تباہ کر چکے ہیں اور وہاں پر جو ہے جہازوں کو آنا چاہیے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملہ جوں کا توں ہے. پھر ہمیں امریکی صدر اس بات پہ بھی نالا نظر آئے ہیں کہ جو بحری تعاون وہ مختلف ممالک سے مانگ رہے تھے وہ ان کو نہیں مل سکا. یورپی یونین ہو, نیٹو ہو, آسٹریلیا ہو یا دیگر ممالک ہوں, وہ اس جنگ میں براہ راست کودنے کو تیار نہیں ہیں بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا سفارتی حل ہونا چاہیے. امریکی صدر نے یہ بھی کہا کہ نیٹو پر اربوں روپے ہم نے لگا دیے لیکن جب ہمیں اس کی ضرورت پڑی تو اس نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. انہوں نے دیگر ممالک سے بھی یہی شکوہ کیا ہے. ایران کی اگر بات کریں تو ایران یہ کہتا ہے کہ وہ لانگ ٹرم وار کے لیے بالکل تیار ہے. ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا دھچکا ہے کیونکہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید یہ جنگ اتنی طوالت اختیار نہیں کرے گی, شاید ایران اتنی مزاحمت نہیں دکھا سکے گا, لیکن ایران نے نہ صرف پوری دنیا کو حیران کر دیا بلکہ جو آگے بڑھنے والے معاملات ہیں وہ پوری دنیا کو اس کی لپیٹ میں لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں صافی صاحب,
مسلسل تناؤ ہے، مسلسل حالات میں جو ہے وہ ہمیں بگاڑ نظر آ رہا ہے. ایک سوچ یہ تھی کہ شاید یہ جنگ اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے حملے ہوئے ایران پر، پھر وہ معاملہ منقطع ہو گیا، لیکن اب یہ معاملہ ایسا ہے کہ طوالت اختیار کرتا جا رہا ہے. امریکی صدر کہتے ہیں کہہ نہیں سکتا جنگ کب تک رہے گی، پھر وہ کہتے ہیں کہ جنگ جلد ختم ہو جائے گی. ایران یہ کہتا ہے کہ وہ اپنے شہداء کا بدلہ لے گا اور اس جنگ کو وہ بہت طوالت بھی دے سکتا ہے، یہ کیپیسٹی، یہ کیپیبلٹی ہے. تو کیا یہ حیران کیا ہے ایران نے سب کو؟ دیکھیں نازیہ، جنگ شروع کرنے کا آپشن تو موجود ہوتا ہے، جنگ ختم کرنے کا پھر آپشن بہت معدوم ہوتا ہے اور وہ بہت مشکل سے اس آپشن کو اپنایا جاتا ہے. صدر ٹرمپ نے جنگ شروع کرنے کا آپشن تو چن لیا ہے، اب یہ اس کی بس کی بات نہیں ہے کہ جنگ کب ختم ہوگی. جنگ جتنی طویل ہو رہی ہے، آپ نے خود کہا ہوتی جا رہی ہے، اتنی اس کی تباہی بڑھتی جاتی ہے. اس جنگ میں کہوں گا کہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں جیت رہے فلاں ہار رہے، اس میں انسانیت ہار رہی ہے. اس میں دنیا میں آپ دیکھ رہی ہے کہ ریسیشن کا ایک دور شروع ہو رہا ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے اور عدم تحفظ کا احساس ہے. ایران میں لوگ شہید ہو رہے ہیں، اسرائیل میں لوگ مر رہے ہیں. مڈل ایسٹ جو ہے، جو ترقی کا ایک استعارہ سمجھا جاتا، وہ اس کی ترقی کی پورا جو ایک بت کڑا تھا وہ زمیں بوس ہو رہا ہے. تو جتنی بھی یہ جنگ آگے بڑھے گی، یہ تباہی اتنی ہی آگے بڑھتی جائے گی. اور امریکہ کی یہ پہلی بیوقوفی نہیں ہے، ماضی میں بھی انہوں نے اس قسم کی بیوقوفیاں کی تھی، لیکن اس دفعہ ان صدر ٹرمپ کے ضد نے اور بنجامن نیتنیاہو کی شرارت نے دنیا کو خطرناک موڑ پہ لا کے کھڑا کر دیا. بالکل ایسے. ڈاکٹر صاحب مختصر میں چاہوں گی آپ کا جواب. نیٹو ہو، یورپی یونین ہو، دیگر ممالک ہوں، وہ اس جنگ میں کودنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں براہ راست ہم جنگ میں شامل نہیں ہو سکتے، سفارتکاری سے مسئلہ حل ہونا چاہیے. آپ کو لگتا ہے آنے والے وقت میں سفارتکاری کوئی کام کر دکھائے گی سارے معاملے کو لے کر؟ دیکھیں بالآخر آنا تو سفارتکاری پر ہی ہے. آپ جلدی آئیں یا بدیر آئیں، آپ کو سفارتکاری سے ہی مدد لینی ہے. لیکن اس وقت جس دلدل میں اسرائیل اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پھنس گئے ہیں، اس سے نکلنے کا راستہ ابھی انہیں دکھائی نہیں دے رہا، جس کی تفصیلات سے ابھی صافی صاحب نے بھی ذکر کیا، آپ نے بھی کیا. اور اس کا سبب یہ ہے کہ آپ نے غلط اندازے قائم کیے، آپ کے پاس کوئی منصوبہ بندی نہیں تھی، آپ یہ نہیں جانتے تھے کہ آپ یہ قدم اٹھائیں گے تو اس کے بعد آپ گٹر میں گریں گے یا آگے کسی باغیچے میں جائیں گے، کچھ اندازہ نہیں تھا. تو اس وجہ سے پوری دنیا کا امن اور پوری دنیا میں انسانیت خطرے میں ڈال دی گئی ہے. اور کیسے؟ ایک تو یہ کہ آپ یہ پورے خطے میں پھیل گئی جنگ، اور دوسرے اقتصادی مسائل پیدا ہو گئے. تو اس سے نمٹنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ سینس پریویل کرے اور یہ واپس مذاکرات کی میز پر آئیں. لیکن ایران کا یہ کہنا درست ہے کہ میں کیسے اعتبار کروں، میں تو مذاکرات کر رہا تھا. کچھ گارنٹیز ان کو بھی چاہیے. بالکل ٹھیک. شریرہ، ایران اسرائیل کے معاملے میں جس طرح سے پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایرانی وزیر خارجہ نے بھی پاکستان کا شکریہ ادا کیا، اور پاکستان بھی یہی چاہتا ہے کہ امن ہو اس خطے میں اور یہ جو محاذر آئی ہے یہ ختم ہو. نازیہ، پاکستان کا جو کردار ہے اس کو تو ساری دنیا سراہ رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب پہلے بھی ایران کے اوپر اٹیک ہوا تھا تو ایران نے پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے پاکستان کا شکریہ ادا کیا تھا، کیونکہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا تھا. اب جو جنگ ہو رہی ہے اس میں سعودی عرب بھی پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے، ایران بھی پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے. اس کا مطلب کہ پاکستان کوئی کردار ادا کر رہا ہے اور اس کی سفارتکاری کامیاب جا رہی ہے کہ اس کی وجہ سے یہ ممالک جو ہیں جو اس وقت جنگ کی لپیٹ کے اندر ہیں وہ پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے پاکستان کے کچھ اندر ایلیمنٹس ہیں جو کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتے کہ پاکستان کو کوئی ترقی مل رہی ہو یا پاکستان کو کہیں پہ اپریشیٹ کیا جا رہا ہو. انہوں نے اپنی ایک دکانداری جو ہے وہ چمکانی ہوتی ہے کہ نہیں آپ اس طرح کر لیں، اس طرح کریں. اس طرح نہیں ہوتا. جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں ان کو بہتر پتا ہوتا ہے کہ ہم نے سفارتکاری کس طرح کرنی ہے، ہم نے کس طرح سے چلنا ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی گلی کوچوں میں ٹی وی اسٹیشنوں پہ یا جہاں بیٹھ کے لوگوں کو یا جلسوں کے اندر بتانا شروع کر دے کہ آپ اس طرح چلیں، آپ ایران کے ساتھ اس طرح چلیں، آپ امریکہ کے ساتھ اس طرح چلیں. یہ نہیں ہو سکتا. تو پاکستان جو کر رہا ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے. دنیا سے اگر دنیا
सराह रही है ना, तो इसका मतलब कि आप अपनी दुकानें बंद कर करें दें। और आप ये मनफी प्रोपेगेंडा फैलाना बंद करें ठीक है। और ऐसे टाइम पे हुकूमत के साथ खड़े हों। बहुत ज़रूरी है ये। नाज़िया, आबनाए हुर्मुज़ की अगर हम बात करते हैं, मुसलसल बंदिश हम देख रहे हैं और पूरी दुनिया की जो मईशतें हैं वो इस वक्त हमें लरसती हुई नज़र आ रही हैं। आने वाले वक्त में आपको लगता है कि ये रास्ता जो है वो खुल जाएगा, जबकि ईरान इस पर बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ लिए हुए है कि वो ये रास्ता नहीं खोलेगा, ख़ास तौर पर उन ममालिक के लिए जो उस पर हमला आवर हुए हैं? लेकिन ऐसे कुछ ममालिक के लिए, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, कुछ ममालिक हैं जो अभी तक उनका वहाँ पे खुला है उनके लिए, वो जो स्पेस है ईरान उनको कर रहा है। लेकिन एक चीज़ ईरान ने बहुत अच्छी की और उसने चीज़ों को समझते हुए ये फैसला लिया। देखना ये है कि चीज़ कितनी देर तक चलती है या ये अपनी स्पेस बना सकती है या नहीं। वो ये है कि ईरान का ये कहना है कि ठीक है, हम अगर इसको ओपन करते हैं तो फिर वहाँ पे जो ऑयल के बदले आप पेमेंट करेंगे वो फिर अमेरिकी डॉलर में नहीं होगा, वो युआन में होगा, ठीक है, चाइनीज़ करेंसी में होगा। तो ये वाली जो एक मूव है ये बहुत ज़बरदस्त है। आप देखना ये है कि देखिए अमेरिका जो है ना वो दोनों तरफ से, जिसे कहते हैं कि दोनों तरफ से वो मर रहा है, उधर से भी और उधर से भी। अगर ये बात मानता है तब भी उसको ये बात हजम नहीं होगी कि युआन में वहाँ पे चाइनीज करेंसी में वहाँ पे ट्रेड होना शुरू हो जाए, ठीक है। और दूसरी तरफ जो है वो जंग की सूरत हाल में फंसा हुआ, जिसमें वो नेटो और यूरोपीय यूनियन समेत सबको कह रहा है कि जी आप हमारा साथ दें, हमने अरबों डॉलर जो नेटो पे लगाए हैं। जिस बेस पे वो नेटो कंट्रीज को कह रहा है उसमें सिर्फ एक क्लॉज आती है जिसको आर्टिकल 5 कहा जाता है, जिसके तहत अगर एक पे हमला तो सब पे हमला कंसिडर किया जाता है। लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ये है कि किसी ने नेटो कंट्री के ऊपर हमला नहीं किया, बल्कि इन्होंने इजराइल और अमेरिका ने खुद ईरान के ऊपर किया। तो इसलिए इसकी ये जो एक तो चीज वो क्या बयान कर रहा है ना कि जी नेटो कंट्रीज के ऊपर तो ये हमारा इस पे एक इत्तेफाक था कि एक पे हमला होगा तो सब पे कंसिडर किया जाएगा और सबको अपनी फोर्सेस भेजनी चाहिए, अपनी शिप भेजनी चाहिए। जबकि सबने बहुत वाज़ेह तरीके से कह दिया कि ना तो अमेरिका या इसराइल ने हमसे मुशावरत की थी ये हमला करने से पहले, ना हम इनका साथ दें। ये जंग अमेरिका की जंग है, ना यूरोप की है और ना ही दूसरे कंट्रीज की ये जंग है। और बाकी रह गई बात गल्फ कंट्रीज के, जिसपे अमेरिका ने अपने अड्डे बनाए हुए थे और जिनको ये उसने कहा था कि हमें स्पेस दें, हम आपकी प्रोटेक्शन करेंगे। उन्होंने भी देख लिया कि अमेरिका कितनी की उनकी प्रोटेक्शन कर सकता है। तो आप अब नए हुर्मुज़ की आपने बात की, ये खुल सकता है या नहीं, कि आने वाले दिनों में तभी वाज़ेह होगा जब अमेरिका जो है ईरान की शराइत के ऊपर उनके साथ बैठेगा, बातचीत करेगा, फिर खुलेगा। लेकिन तब भी ये डिसाइड होगा कि तब ट्रेड जो है वो US डॉलर में होगी या युआन में होगी। बिल्कुल ठीक। हुमायूं साहब, ये मामला आपको कहाँ जाता हुआ नजर आ रहा है सर? अगर तवालत इख्तियार करता है तो क्या पिक्चर देख रहे हैं फिर आप आने वाले वक्त में मईशत के हवाले से, या ओवरऑल जो दुनिया की एक पिक्चर है? थैंक यू नाहिद। इंटरनेशनली अगर आप देखें तो जो इकोनॉमिक शॉक्स हैं उसकी गुफ्तगू की जा रही है अब, और बल्कि अब तो जो इंटरनेशनल बड़े जरीदे हैं, जो इकोनॉमिस्ट है या रॉयटर्स हैं, ये जो बड़े और इदारे हैं जो इकॉनमी के ऊपर लिखते हैं, वो कह रहे हैं कि एक इमिनेंट रिसेशन की भी बातें की जा रही हैं अगर ये जंग थोड़ी सी और तवालत पकड़ती है। दुनिया का 20% से ज़्यादा जो है वो ऑयल एंड गैस यहाँ से होता है, 22 से 23% जो ट्रेड यहाँ से होती है, और उसके अलावा भी जो है जो सप्लाई चेन है वो बहुत ज़्यादा डिसरप्ट हुई हैं। कुछ मुल्कों को ऑब्वियसली ईरान ने इजाज़त दी, और ये भी बड़ी एक इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है कि अगर आप अमेरिका के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी गुफ्तगू सुने और ईरान की सुने तो दोनों ये कह रहे हैं कि अबनाए हुर्मुज़ जो है वो खुला है सिर्फ उनके लिए जो इस वक्त वहाँ पे दहशतगर्दी या इंटरनेशनल नॉर्म्स को वायलेट नहीं कर रहे उनके लिए, या जो दूसरी साइड वो ये कह रही है कि खुला है तो अगर जो वो ममालिक हैं जो ईरान को सपोर्ट नहीं कर रहे। तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, लेकिन इंटरेस्टिंग से ज़्यादा ये ख़तरनाक इस सूरत में है कि दुनिया जो है इस वक्त बहुत तेज़ी से बहुत और मसाइल की तरफ उलझी हुई है। हम अभी जो है यूक्रेन और रशिया की जंग से नहीं निकले थे, हम जो है लैटिन अमेरिका के अंदर मुख्तलिफ जो हालात है वहाँ से नहीं निकल पा रहे, हम जो इंटरनेशनल सप्लाई चेन्स हैं, और हम अभी जो बहुत सारी और दुनिया को मसाइल क्लाइमेट चेंज है उससे नहीं निकल पा रहे। तो ये इजराइल और अमेरिका का जो है एक अनप्रोवोक्ड अटैक जो इजराइल पे ईरान पे हुआ है, उसको मेरा ख्याल है जो डॉक्टर साहब ने अभी बात की है वो बड़ी अहम है कि इसको गुफ्तगू के ज़रिए हल करना ही एक अहम जो है पेशरफ्त हो सकती है और एक ही ऑप्शन है। तो मेरा ख्याल है कि अगर मुल्क ये सारे, और इसमें पाकिस्तान का रोल बहुत ही अहमियत का हामिल है कि हम अपने इस वक्त तमाम एलाइज जो मिडल ईस्ट के अंदर हैं, चाइना के साथ, अमेरिका के साथ, यूरोपियन यूनियन के ममालिक हैं, उनको कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह मिल के तमाम जो स्टेकहोल्डर हैं उनको मिलाया जाए और इस चीज़ को किसी तरह ख़त्म किया जाए। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दौरे बलूचिस्तान के हवाले से अहम फैसले लिए गए हैं ताकि बलूचिस्तान के अमन और उसके इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जा सके। इसी हवाले से हम मज़ीद बात कर लेते हैं। साफ़ी साहब, जो अनासिर भी बलूचिस्तान की तरक्की और सलामती की राह में रुकावट बनेंगे उनका कला कमा कर दिया जाएगा, रियासत ये फैसला कर चुकी है। ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। बलूचिस्तान हसास इलाका है, आपको ख़ुद पता है कि एक साइड पे ईरान
طالبان میں جنگ برپا ہے، دوسری طرف افغانستان میں جنگ برپا ہے، اور تیسری طرف جو سمندر ہے بحیر عرب وہاں پہ بھی آپ کو کشیدگی کا علم ہے. تو بلوچستان جو پہلے سے دشمن کے نشانے پہ ہم جانتے ہیں کہ فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الاسرائیل وہاں پہ کافی مدت سے سرگرم ہے. یہ بہت ڈیفائننگ مومنٹ ہے. اگر ابنائے ہرمز بند ہوتا ہے تو گوادر کی اہمیت اور بڑھتی ہے. تو دنیا کو یہ علم ہے، پاکستان کے دشمنوں کو علم ہے. یہ بہت بروقت اقدامات ہے. پاکستان کو بلوچستان کو خصوصی توجہ دینی ہوگی. گوادر ریپلیس کر سکتا ہے بہت انٹرنیشنل سمندری روٹس کو، لہٰذا دشمن کی وہاں پہ زیادہ کارستانیوں کا خدشہ ہے اور پاکستان کی زیادہ توجہ کا طالب ایریا ہے یہ. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب، کراچی میں ہم نے دیکھا کہ سی ٹی ڈی نے کارروائی کی اور ایک دہشت گرد کو مارا، اور 17 فروری کو بعد میں پتہ چلا کہ وہ BLA کا اہم کمانڈر ہے، سہیل اس کا نام، سہیل بلوچ. یعنی کہ یہ لوگ جو ہے پاکستان کے کسی بھی حصے میں جائیں گے، ریاست ان کا پیچھا کرے گی، نہ صرف ان کا پیچھا کرے گی بلکہ چن چن کر ان کا کلا کما بھی کرے گی. یہ بات طے کر چکے ہیں ہم. جی بالکل. یہ دیکھیے نا، یہ جیسے نیکسس ایک بن چکا ہے انڈیا، افغانستان اور اسرائیل کا. یہ نیکسس جو ہے، یہ جو BLA اور اس جیسی انتہا پسند دہشت گرد ہیں، ان کی وہ سرپرستی کر رہا ہے. اور مقصد اس کا کیا ہے؟ بلوچستان کو ڈسٹرب رکھنا، کراچی جو ساحلی شہر ہے اس کو ڈسٹرب رکھنا. ماضی میں بھی یہی ہوا اور اب پھر یہ ہو رہا ہے، اور اس کے خلاف یہ وقت کا تقاضا ہے کہ اس کو نہایت حکمت کے ساتھ اس بغاوت کو، اس شورش کو کچل دیا جائے. بالکل. شنیلا، یو ٹیک. دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہم بہت دفعہ یہاں پہ بلوچستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی کے اوپر بات کر چکے ہیں کہ وہاں پہ جو سو کالڈ کہا جا رہا ہے جی آزادی علیحدگی پسندوں کی تحریکیں چل رہی، نہیں، وہ دہشت گرد ہیں، وہ دہشت گردی کر رہے ہیں، انہوں نے ریاست کے خلاف جو ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے جو ہماری ریاستی ادارے ہیں، جو ہماری حکومت ہے، انہوں نے اپنے عوام کو پروٹیکٹ کرنا ہے، اور انہوں نے بتانا ہے کہ جو وہاں کے بلوچستان کے عوام ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ محبت کرتے ہیں. یہ جو دہشت گرد ہیں یہ پراکسی ہیں انڈیا کی، وہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے، ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے. ان کا کام یہ ہے کہ پاکستان کے اندر انتشار پھیلا کے رکھنا ہے، بلوچستان کو کبھی بھی مستحکم نہیں ہونے دینا، بلوچستان کے اندر کوئی انویسٹمنٹ نہیں آنے دینی، اور انہی سب چیزوں کے اوپر ایکسپلائٹ کرتے ہوئے لوگوں کی مائنڈ سائز کرتے ہوئے ان کو ریاست کے خلاف کرنا ہے. تو پاکستان کی جو ریاست ہے، جس طرح انہوں نے افغانستان کے اندر اب کام شروع کیا کہ ہم نے وہاں سے جو دہشت گردی ان کے کلا کما کرنا ہے کہ پاکستان کو پروٹیکٹ کرنا، اب بلوچستان کے بارے میں بھی ان کی پالیسی یہی ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے اور بلوچستان کے اندر استحکام لے کے آنا ہے. نازیہ، محب وطن بلوچی ہوں اور دہشت گرد، ان میں فرق جو ہے وہ بالکل واضح ہے. اب کسی کی آنکھوں پہ پٹی نہیں باندھی جا سکتی، بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا. وقت نے سب ثابت کر دیا ہے. کیا کہیں گے آپ اس میں؟ جی بالکل، آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اس میں تو بہت آسانی کے ساتھ تفریق کی جا سکتی ہے کہ کون جو ہے وہ اپنے وطن کے ساتھ ہے، اپنے ملک کے ساتھ ہے، کون ہے جو ان کے خلاف جو ہے ایک اس پروپیگنڈے کا حصہ بن جاتا ہے. خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے تو اس میں ضرور میسج دینا چاہیے جو مسنگ پرسن کا واویلا کرتے ہیں بیٹھ کے. وہی مسنگ پرسن جو ہے نا، کوئی مسنگ پرسن نہیں، اس میں وہی لوگ ہیں جو اپنی مرضی سے ان دہشت گردوں کے ساتھ جا کے ملتے ہیں، اور جو فنڈنگ وہاں سے اسرائیل یا بھارت کی طرف سے ہوتی ہے وہ ان کے لیے کام کرتے ہیں، اور بعد میں اسی طرح سے وہ کارروائیوں میں مارے جاتے ہیں. تو اس چیز کو وہ دیکھنا بہت ضروری. خاص طور پہ اس میں جو پوائنٹ اس میں ہے ڈسکس کرنے والا وہ یہ ہے کہ پاکستان کو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا، وہ سی پیک کو لے کے وہ گوادر پورٹ جو ہے یہ بہت اہم چیز ہے، کیونکہ اس میں جو ہے انڈیا جو ہے اس کو یہ چیز کسی طور بھی منظور نہیں ہے کہ یہ والا جو پروجیکٹ ہے چائنا اور پاکستان کا یہ سکسیسفل ہو جائے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ وہاں سے جو دہشت گردوں کا خاتمہ کیا جائے. ٹھیک ہے. ہمایوں صاحب، یور ٹیک. 30 سیکنڈز پلیز. پالیسی ہے، 2 پرانگ پالیسی ہے، اور دونوں جو پرانگ ہیں وہ بڑے سٹرانگ ہیں. ایک ہم نے اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے وہاں پہ، اور دوسرا ہم نے آنی ہاتھوں سے لینا ہے. آج وزیر داخلہ وہاں پہ گئے اور انہوں نے 3000 اور مزید FCR اہلکار وہاں پہ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا. تو یہ آپ کا ریزالو ہے. آپ اگر ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر سے جو ہے کوئی دہشت گردی نہیں ہونے دیں گے، تو یہ تو ہمارے ملک کا حصہ ہے. اگر یہاں سے دہشت گردی ہوگی تو اس کو بڑے آنی ہاتھوں سے لیا جائے گا. اور دوسری طرف اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے. مختلف ہائیسٹ لیول کے پروجیکٹس ہو رہے ہیں. سب نے سی پیک کا ذکر کیا، گوادر کا کیا، اسپیشل اکنامک زونز کا کیا. تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی بڑی اچھی پالیسی ہے. اکنامک ڈیولپمنٹ اینڈ جو ہے نا فورسفل ہینڈ، ان کے خلاف جو اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. بالکل ٹھیک. تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنے تجزیے سے آگاہ کیا. ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. ناظر خان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.